अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप। आज की इस नई और इंफॉर्मेटिव वीडियो में अपने तमाम दोस्तों को मैं दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहता हूं। आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जैसे कि हमारे बहुत से पाकिस्तानी भाई इस इंतजार में थे कि पाकिस्तानियों के कब दुबई के वीजाज ओपन होंगे। जैसे कि आप लोग जानते हैं, दुबई की हुकूमत ने, दुबई की गवर्नमेंट ने पाकिस्तानियों के मुकम्मल तौर पर वीजाज पर पाबंदी लगाई हुई थी और इसके साथ साथ दुबई की हुकूमत ने पाकिस्तानियों के मुकम्मल तौर पर वर्क वीजाज को भी बैन किया हुआ था। दिसंबर के इस आखिरी महीने में, सन 2024 के इस आखिरी दिसंबर के महीने में दुबई की गवर्नमेंट की तरफ से, दुबई की इमिग्रेशन की तरफ से पाकिस्तानियों के मुकम्मल तौर पर विजिट वीजाज और वर्क वीजाज के रूल्स में चेंजिंग करते हुए पाकिस्तानियों के मुकम्मल तौर पर पाकिस्तानियों के विजिट वीजाज भी और वर्क वीजाज को भी दुबई की हुकूमत ने मुकम्मल तौर पर बहाल कर दिया। आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि दुबई की हुकूमत ने विजिट वीजाज के अंदर और वर्क वीजाज के अंदर कौन सी चेंजिंग करते हुए, कौन से नए रूल्स को अपनाते हुए पाकिस्तानियों के विजिट वीजाज को भी और वर्क वीजाज को भी किन रूल्स के साथ, किन रिक्वायरमेंट्स के साथ बहाल किया। अगर आप लोगों ने मेरी बात को शुरू करने से पहले मेरे YouTube चैनल अतहर व्लॉग ऑफिशियल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि फ्यूचर में, मुस्तकबिल में मैं आप लोगों के लिए अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहूं। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान से दुबई का टूरिस्ट वीजा, विजिट वीजा पाकिस्तानी लोगों को, पाकिस्तानी अवाम को बहुत ही ज्यादा आसानी के साथ मिल जाता था, क्योंकि बहुत से हमारे पाकिस्तानी भाई मुख्तलिफ एजेंसियों के जरिए, मुख्तलिफ कंसल्टेंट्स के जरिए दुबई का एक महीने का विजिट वीजा 40,000 रुपए में हासिल कर लेते थे। 3 मंथ का वीजा पाकिस्तानी पैसों में 90,000 रुपए में हासिल कर लेते थे। तो हमारे पाकिस्तानी भाई करते क्या थे, पाकिस्तान से दुबई का 1 मंथ का या 3 मंथ का वीजा हासिल करने के बाद दुबई चले जाते थे। दुबई जाकर अपने विजिट वीजा को कंपनी वीजा में, वर्क वीजा की सूरत में दुबई में जाकर जॉब सर्च कर किसी भी कंपनी से राब्ता कर किसी भी कंपनी से वर्क वीजे में अपने ने टूरिस्ट वीजे को वर्क वीजा में चेंज कर लेते थे। लेकिन जब दुबई की हुकूमत ने देखा कि बहुत से पाकिस्तानी इस तरह के अमल को अपना रहे हैं, वो तो पाकिस्तान से टूरिस्ट वीजा लेकर, विजिट वीजा लेकर पाकिस्तान से दुबई आते हैं, दुबई आकर अपने विजिट वीजा को कंपनी के वर्क वीजा के अंदर चेंज कर लेते हैं। तो दुबई हुकूमत ने मुख्तलिफ जुराइम की वजह से पाकिस्तानियों के विजिट वीजा को भी और इसके साथ साथ वर्क वीजा को भी बंद कर दिया था। लेकिन दिसंबर के इस महीने में दुबई की गवर्नमेंट ने नए रूल्स के साथ विजिट वीजा के अंदर भी चेंजिंग कर दी है, रिक्वायरमेंट्स में और वर्क वीजा में भी। अब उसकी हम डिटेल के साथ बात करते हैं। देखिए कि अगर आप पाकिस्तान से, अगर इटली हो गया, स्पेन हो गया, फ्रांस हो गया, या तुर्की हो गया, इंडोनेशिया हो गया, ताजिकिस्तान हो गया, उज्बेकिस्तान हो गया, अगर आप इन कंट्रीज का पाकिस्तान से वीजा अप्लाई करते थे तो आपको बैंक स्टेटमेंट शो करनी होती थी। इसी तरह ही दुबई की हुकूमत ने दुबई के विजिट वीजा के अंदर भी इस तरह के नए रूल को अपना लिया। आगे तो आप किसी एजेंसी के जरिए वीजा हासिल कर लेते थे, लेकिन अब आपको इन रिक्वायरमेंट्स के ऊपर अमल करते हुए दुबई का विजिट वीजा मिलेगा। नंबर 1 पे आपको आपके पासपोर्ट की जरूरत होती है और आपके पासपोर्ट को एक्सपायर होने में 6 मंथ पड़े होने चाहिए। नंबर 2 पर आपको अपने नेशनल आईडी कार्ड की फोटोकॉपीज की जरूरत होती है। इसके साथ साथ आपने 5x5 सेंटीमीटर की व्हाइट बैकग्राउंड के साथ आपको 4 पिक्चर की जरूरत होती है। अगर आप दुबई का वीजा हासिल करना चाहते हैं पाकिस्तान से, उसके साथ साथ दुबई की हुकूमत ने आप लोगों के लिए बैंक स्टेटमेंट का कानून दुबई का वीजा हासिल करने के लिए लागू कर दिया है। आपकी बैंक स्टेटमेंट जो है दुबई का वीजा हासिल करने के लिए, ये उसका क्लोजिंग बैलेंस 8 से 9 लाख रुपया होना चाहिए और अच्छे तरीके से मेंटेन होनी चाहिए। और इसके साथ साथ बैंक स्टेटमेंट के साथ
اگر آپ دبئی کو وزٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ کے پاس انسائیڈ اور آؤٹ سائڈ کی مکمل طور پر ایئر ٹکٹ کنفرم ہونی چاہیے، جانے کے لیے بھی آپ کی ایئر ٹکٹ کنفرم ہونی چاہیے اور آنے کے لیے بھی آپ کی ایئر ٹکٹ کنفرم ہونی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہوٹل بکنگ بھی آپ کی کنفرم ہونی چاہیے۔ آگے لوگ ڈمی ایئر ٹکٹ ساتھ اٹیچ کر لیتے تھے اور ہوٹل بکنگ بھی کنفرم نہیں تھے کرتے، لیکن اب دبئی کی گورنمنٹ نے یہ رولز سخت کر دیے، رولز چینج کر دیے۔ اگر آپ نے اپنے ہوم کنٹری پاکستان سے دبئی کا ویزا حاصل کرنا ہے تو آپ کو بینک سٹیٹمنٹ کی ضرورت ہوگی، آپ نے ہوٹل بکنگ جو کرنی ہے کنفرم کرنی ہے، اور ایئر ٹکٹس بھی آؤٹ سائڈ بھی اور ان سائڈ بھی کنفرم ہونی چاہیے۔ نمبر 2 پر ہم بات کرتے ہیں دبئی کے ورک ویزا کے حوالے سے۔ دیکھیں کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارے بہت سے پاکستانی بھائیوں کی بڑی تعداد دبئی کے اندر رزق حلال کما رہی ہے، تو بہت سے خبیث لوگ پاکستان سے دبئی جا کر دبئی کے اندر مختلف جرائم کرتے تھے، جس کی وجہ سے دبئی کی حکومت نے پاکستانیوں کے ورک ویزا کو بھی اور وزٹ ویزا کو بھی بین کر دیا تھا۔ ورک ویزا کو بین کرنے کی بڑی وجہ یہ تھی کہ بہت سے ہمارے پاکستانی بھائی جو جاتے تھے دبئی کے اندر، وہ دبئی کے اندر ایمریٹس آئی ڈی کی بیس پر دبئی میں جا کر دبئی کے کسی بینک میں لون اپلائی کرتے تھے، لون اپلائی کرنے کے بعد کسی دوسرے کنٹری میں موو ہو جاتے تھے۔ نمبر 2 پر بہت سے پاکستانی دبئی میں جا کر بھیک مانگنا شروع کر دیتے تھے، لوگوں سے پیسے مانگنے شروع کر دیتے تھے۔ اس جرائم کی وجہ سے بھی پاکستانیوں کے ٹورسٹ ویزے اور ورک ویزے کو بھی بین کر دیا تھا، لیکن اب دبئی گورنمنٹ نے ورک ویزے کے اندر یہ رول اپنایا ہے کہ اگر آپ نے کسی ایجنٹ کے ذریعے یا کسی کنسلٹنٹ کے ذریعے یا کسی ایجنسی کے ذریعے یا کسی اپنے کے ذریعے اگر آپ نے دبئی کا ورک ویزا حاصل کرنا ہے تو آپ کو دبئی کا ورک ویزا حاصل کرنے کے لیے وزٹ ویزے کے ساتھ بھی اور ورک ویزے کے ساتھ بھی پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ دبئی کا ورک ویزا بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں، ٹورسٹ ویزا حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ لوگوں کو دبئی کا ویزا حاصل کرنے کے لیے ان دونوں کیٹیگریز میں پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہوگی، کیونکہ دبئی گورنمنٹ چیک یہ کرے گی کہ اس بندے کے اوپر اس کے ہوم کنٹری کے اندر کوئی اس کے خلاف ایف آئی آر درج تو نہیں، کوئی اس کے اوپر مقدمہ یا کوئی ان کی خلاف ورزی کی ہو، اس کے اوپر کوئی جرائم ثابت تو نہیں۔ اگر آپ پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ میں اگر آپ کلیئر ہے تو آپ بہت آسانی کے ساتھ پاکستان سے ان ریکوائرمنٹس کو پورا کرتے ہوئے دبئی کا ورک ویزا بھی حاصل کر سکتے ہیں اور دبئی کا وزٹ ویزا حاصل کر دبئی کو گھوم پھر بھی سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے بھائی پاکستان سے ٹورسٹ ویزا لے کر وزٹ ویزا لے کر پاکستان سے دبئی جاتے تھے اور اپنے وزٹ ویزے کو کسی کمپنی سے رابطہ کر کے وزٹ ویزے کو ورک ویزے میں چینج کر لیتے تھے، لیکن اب یہ جو شرائط ہے، یہ جو شرطی یہ وزٹ ویزا سے ورک ویزا میں کنورٹ کروانے والی ویزے کو، یہ قانون جو تھا اب دبئی حکومت نے مکمل طور پر ختم کر دیا۔ اگر آپ پاکستان سے دبئی جانا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ہوم کنٹری سے ہی لیگلی طور پر دبئی کا ورک ویزا لے کر دبئی کی طرف جانا ہوگا۔ دیکھیں کہ اگر آپ پاکستان سے دبئی جانا چاہتے ہیں تو آپ لیگلی طور پر دبئی جائیں، جس کی وجہ سے جیسے نہ آپ کے لیے مشکل کا باعث بنے اور نہ ہی دوسرے لوگوں کے لیے کوئی اور مشکل کا باعث بنے۔ دیں مجھے اجازت، اللہ حافظ۔